माशाअल्लाह जो नौजवान शोरा ने पढ़ा है आज, तो वो सुनकर मुझे उम्मीद हो गई है कि जो फ्यूचर टैलेंट हंट है ये बाकी बहुत से नए शोरा को सामने लेकर आएगा। और जो आप लोग बैठे हैं आपके अंदर भी एक शायरी का शौक पैदा करेगा और बहुत से शायर जो है वो इस फोरम से निकलेंगे। मुल्तान से मेरा ताल्लुक है, तो पहला शेर साहिब सद की इजाजत से कि अब तो मिलती है यार तोहफे में, अब तो मिलती है यार तोहफे में, खाके मुल्तान तेरे क्या कहने। अब तो मिलती है यार तोहफे में, खाके मुल्तान तेरे क्या कहने। और एक हाइको है 3 लाइन की, ये एक लाइन से आप सुनिएगा। खुशबू इतनी थी उसके आंगन में, खुशबू इतनी थी उसके आंगन में, जैसे सारी बहारें उसकी थी। खुशबू इतनी थी उसके आंगन में, जैसे सारी बहारें उसकी थी, जैसे सारे गुलाब उसके। खुशबू इतनी थी उसके आंगन में, जैसे सारी बहारें उसकी थी, जैसे सारे गुलाब उसके थे। और उसकी आंखों की रोशनी की चमक, उसकी आंखों की रोशनी की चमक, रात होने पे देखिए साहब। उसकी आंखों की रोशनी की चमक, रात होने पे देखिए साहब, ताक में जो चराग जलते हैं, ताक में जो चराग जलते हैं। और गजल के चंद अशआर साहिब सद मामून भाई बैठे हुए हैं। किसी का हिज्र हंस हंस कर, किसी का हिज्र हंस हंस कर गवारा कर लिया जाए, किसी का हिज्र हंस हंस कर गवारा कर लिया जाए, कि आंखों का हर एक आंसू सितारा था, कि आंखों का हर एक आंसू सितारा कर लिया जाए। जरूरी तो नहीं जाकर किसी मंजर को देखें हम, जरूरी तो नहीं जाकर किसी मंजर को देखें हम, किसी अनदेखे मंजर का नजारा कर लिया जाए, किसी अनदेखे मंजर का नजारा कर लिया जाए। और ये नौजवानों सुनिएगा कि न हरगिज छोड़िए दामन मोहब्बत में कनात का, न हरगिज छोड़िए दामन मोहब्बत में कनात का, जरा सी ही मोहब्बत पर गुजारा कर लिया। न हरगिज छोड़िए दामन मोहब्बत में कनात का, जरा सी ही मोहब्बत पर गुजारा कर लिया जाए। और ये कारे इश्क थोड़ी है, मियाँ कारे जहां है ये कारे इश्क थोड़ी है, मियाँ कारे जहां है ये, जरूरी तो नहीं इसमें खसारा कर लिया, जरूरी तो नहीं इसमें खसारा कर लिया जाए। और शेर सुनिएगा कि अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा तुम्हारा भी हमारा भी, अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा तुम्हारा भी हमारा भी, अगर चाहो इधर से ही किनारा कर। अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा तुम्हारा भी हमारा भी, अगर चाहो इधर से ही किनारा कर लिया जाए। और उसकी आवाज दिल लुभाती थी, उसकी आवाज दिल लुभाती थी। साहिबा साहबा बैठी हैं, आरजे हैं, तो यहाँ पे आप गौर कीजिएगा कि उसकी आवाज दिल लुभाती थी। एक नदी खूब गुनगुनाती, उसकी आवाज दिल लुभाती थी। एक नदी खूब गुनगुनाती थी, जोक दर जोक लोग जाते थे। क्या मिसरा है? जोक दर जोक लोग जाते थे, गीत खुशियों के रोज गाती थी। जोक दर जोक लोग जाते थे, गीत खुशियों के रोज गाती थी,
بس وہی دن تھے خوبصورت دن، بس وہی دن تھے خوبصورت دن جب تیری یاد ہم کو آتی تھی، بس وہی دن تھے خوبصورت دن جب تیری یاد ہم کو آتی تھی، اور کتنے چہرے تھے شہر میں لیکن، کتنے چہرے تھے شہر میں لیکن ایک ہی شکل مجھ کو بھاتی تھی، کتنے چہرے تھے شہر میں لیکن ایک ہی شکل مجھ کو بھاتی تھی، اور شاعری سے اسے لگاؤ تھا، شاعری سے اسے لگاؤ تھا، اور میری غزل سناتی تھی، شاعری سے اسے لگاؤ اور میری غزل سناتی تھی۔ اور دسمبر کا مہینہ ہے، اور جب اکثر دسمبر آتا ہے تو لوگوں کو بڑا تنگ بھی کرتا ہے۔ لوٹ آیا وہی دسمبر پھر، لوٹ آیا وہی دسمبر پھر، مار ڈالے گا یہ ستمگر پھر، لوٹ آیا وہی دسمبر پھر، مار ڈالے گا یہ ستمگر پھر میرے ساتھ ویسا ہی ہوگا، پھر میرے ساتھ ویسا ہی ہوگا، کوئی ہلچل ہے میرے اندر پھر میرے ساتھ ویسا ہی ہوگا، کوئی ہلچل ہے میرے اندر پھر، اور منہ کے بل گر پڑا ہوں اب کی بار، منہ کے بل گر پڑا ہوں اب کی بار، میں نے کھائی ہے ایک ٹھوکر پھر، منہ کے بل گر پڑا ہوں اب کی بار، میں نے کھائی ہے ایک ٹھوکر پھر۔ اور آسان شعر سنیے گا کہ کوئی دیوانہ آ گیا شاید، کوئی دیوانہ آ گیا شاید، شہر کے ہاتھ میں ہے پتھر پھر، کوئی دیوانہ آ گیا شاید، شہر کے ہاتھ میں ہے پتھر پھر، اور کتنے نادان ہو خدا کی قسم، کتنے نادان ہو خدا کی قسم، دل لگا بیٹھے ہو نا انور، کتنے نادان ہو خدا کی قسم، دل لگا بیٹھے ہو نا انور پھر۔ اور آخری غزل کے چند اشعار لے جانا چاہوں گا کہ جو ہم نوا ہے وہی ہم زبان ہے میرا، جو ہم نوا ہے وہی ہم زبان ہے میرا، چلو کوئی تو یہاں ترجمان ہے میرا، جو ہم نوا ہے وہی ہم زبان ہے میرا، چلو کوئی تو یہاں ترجمان ہے میرا، میرے جہان میں رہتے ہیں پھول جیسے لوگ، میرے جہان میں رہتے ہیں پھول جیسے لوگ، اسی لیے تو مہکتا جہان ہے میرا، میرے جہان میں رہتے ہیں پھول جیسے لوگ، اسی لیے تو مہکتا جہان ہے میرا، اور یہ اور بات کہ میری عمر چاٹ لی اس نے، یہ اور بات کہ میری عمر چاٹ لی اس نے، مگر اے دوست ابھی غم جوان ہے میرا، یہ اور بات کہ میری عمر چاٹ لی اس نے، مگر اے دوست ابھی غم جوان ہے میرا، اور میں اسی لیے تیرا احترام کرتا ہوں، میں اسی لیے تیرا احترام کرتا ہوں، مجھے خبر ہے کہ تو مہربان ہے میرا، میں اسی لیے تیرا احترام کرتا ہوں، مجھے خبر ہے کہ تو مہربان ہے میرا، اور میں دھیان دیتا نہیں ہوں فضول باتوں پر، میں دھیان دیتا نہیں ہوں فضول باتوں پر، بس اپنے عشق تلک اب دھیان